बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज का जी प्रोग्राम जो है वैसे तो दिल में रहा था कि किसी और मौजू पर आज बात की जाती, क्योंकि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब ने एक बहुत ही मज़हक़ा ख़ेज़ किस्म का बयान जो है ख़वातीन को लेकर दिया। लेकिन बहरहाल एनीवेज़ उस पर हम आज बात हमारा वो मौज़ू गुफ्तगू नहीं होगा, लेकिन प्रॉब्ली एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम मैं ज़रूर चाहूँगा कि उस पर मैं थोड़ा-सा बात करूँ। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं आज के जो मेहमान हैं मेरे, उनके साथ मैं हम गुफ्तगू को शुरू करें। बहुत देर के बाद हमारे साथ हैं और ये बड़ा एक ओवरड्यू था कि हम इनसे बात करते और इनसे बहुत सी चीज़ें हैं जो उसको पूछते, और बड़ा एक सैर हासिल किस्म का ये सेशन होगा। मैं आपको इसको शुरू करने से पहले ही बता रहा हूँ, इकॉनमी मेरा जो है वो नहीं है, मेरी बहुत ज़्यादा उसमें गिरफ्त नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, मुझे यकीन आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तैमूर खान झगड़ा मेरे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम तैमूर, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी। जी, तैमूर थैंक यू सो मच फॉर आपने वक़्त निकाला आज, और वक़्त निकाल के आप हमारे साथ हैं आप। मैं पहले तो आपका अभी 8 फरवरी गुज़रा है, इलेक्शन वाला भी वो है, आप वन ऑफ दोज़ उन कैंडिडेट्स में से हैं। वैसे तो एक बहुत बड़ी तादाद है जिनके साथ धांधली हुई, लेकिन आप उन सर-ए-फ़हरिस्त लोगों में से हैं जिनके साथ मुकम्मल तौर पर जो है वो रिज़ल्ट ही बदल दिया गया। बाकायदा तौर पर रिज़ल्ट बदल दिया गया, यानी कि वोट्स का मार्जिन इतना ज़्यादा था कि वो किसी भी तौर पर वो नहीं हो सकता था सिवाय इस डाका डालने के। तो उस पर एक बात की जाती थी, कहा जाता था, और खान साहब कहते रहे बार-बार, और बल्कि अब भी कभी-कभार जब इकॉनमी की बात होती है तो कहते हैं कि जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा तब तक मुआशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। सियासी इस्तेहकाम जो है वो मतलब मुआशी इस्तेहकाम के साथ है, ये हैंड्स इन हैंड है, ये उसके साथ हो सकता है। लेकिन पीएमएलएन कहती है कि हमने तो पाकिस्तान को जो है ना वो बचा लिया है, और हमने डिफ़ॉल्ट होने से भी बचा लिया। क्या मुल्क वाक़ई डिफ़ॉल्ट हो रहा था, और क्या इन्होंने वाक़ई में बचा लिया? अली चले मईशत पे ही बात करते हैं, इलेक्शन भी छोड़ें, बाकी चीजें भी छोड़ें। देखें, नहीं, आप इलेक्शन में बात कर लें अगर आप चाहते हैं तो। नहीं, आज इनकी जरा मईशत पे ही जो है वो जरा फैंटी लगाते हैं, ठीक है। देखें, मुल्क डिफॉल्ट नहीं कर रहा था। पहली बात तो ये है कि इनकी बात पे कोई यकीन नहीं करता। ये सोशल मीडिया पे जितनी रिस्ट्रिक्शंस लगाएं, ये मीडिया पे जितनी रिस्ट्रिक्शंस लगाएं, मतलब इनकी क्रेडिबिलिटी अभी जीरो से भी कम है, ठीक है। तो वैसे इसकी जरूरत भी नहीं है, लेकिन कभी कभी लोग सोचते हैं। तो पहली बात तो यह कि खान साहब ने सिर्फ ये नहीं कहा था, इमरान खान ने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के दिनों में और उसके बाद कहा था कि मैंने जनरल बाजवा को पैगाम पहुंचाया कि देखिए मईशत बड़ी मुश्किल से संभली हुई है, और अगर ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाए और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ जाए तो ये फ्री फॉल में चली जाएगी। और वो काम हुआ, फ्री फॉल में गई। आपने तारीखी महंगाई देखी जो 1971 के जंग में भी नहीं थी, और जो आज इतना ज्यादा प्रोपेगेंडा होता है वो इसीलिए होता है कि इनको पता नहीं कि इल्जाम किस पे लगाए, कि वो जो महंगाई मार्च वाला सिलसिला था, वो महंगाई मार्च तो शुरू हो गई, महंगाई वाली जो मार्च थी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद, जब डॉलर 150 से 300 से भी ऊपर चला गया, अभी 278 पे है। जब पेट्रोल और डीजल की कीमतें भी जो 139 से 300 सवा 300 टच कर गई, ठीक है। जब बिल्कुल अवाम की बस हो गई, तो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि जो ये कहते हैं कि जी पीटीआई का दौर ठीक नहीं था, जरा दिखाए ना, फैक्ट्स पे बात करते हैं। आपको मैंने 2-3 स्लाइड्स भेजे थे कि मुझे पता था कि आप ये सवाल करेंगे। देखिए, मईशत की ग्रोथ क्या होती है, पिछले क्वार्टर में 0.9% थी। इमरान खान ने और उनकी हुकूमत में कहां से कहां गई, आप ये देख लें कि जो ये वाली स्लाइड है, और ये हमने अपने आखिरी बजट में बनाई थी जब हमारी हुकूमत थी। देख लें, ये तकरीबन जो है वो 15 साल का डेटा है, और 15 साल में पीएमएलएन के एक साल का डेटा के अलावा देख लें 2021-22 और 2022-23 वो वाइड 2 साल है, सॉरी 20-21 और 21-22, जहां पे 2 साल मुसलसल 6% ग्रोथ हुई। और ये आप देख लें कि ये पिछले 15 साल की मुशर्रफ के 2003-4 के अलावा बेहतरीन परफॉर्मेंस है। इन्हीं 2 साल में जो है वो खुशहाली आई। और फिर उसके बाद जो है वो देख लें कि जब से ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत खत्म हुई थी, पीएमएल
हुकूमत आई थी, एक और बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमिना था। हमारी इकोनॉमी पूरी दुनिया से ही कट गई थी। एक्सपोर्ट्स वाला स्लाइड निकाल दे, ठीक है। एक्सपोर्ट तकरीबन 10 साल 24-25 अरब से हिल ही नहीं रहे थे, 32 अरब पे गए विद इन 1 ईयर। वो जो 2 साल हमने काम किया, 32 अरब, तकरीबन एक ही साल में जो है वो 30% का फर्क आया। अब देखें ये चीज कंटिन्यू भी कर सकती थी जब वो हुकूमत गई, इसके बाद एक्सपोर्ट्स टैंक की। आजकल ये रेमिटेंसेस की बात करते हैं कि रेमिटेंसेस बड़ी अच्छी। 24 अरब डॉलर से हम जो है वो सीधा जो है 32 अरब तक इसको लेकर गए, राइट? सीधा 32 अरब पे गए। और जो जिन हालात में हम गए वो मैं आपको जरा बाद में बताता हूं, लेकिन ये रेमिटेंसेस की भी बात करते हैं। देखिए रेमिटेंसेस जो है वो महीना कोई 1.5 1.6 अरब होती थी। वो दूसरा वाला ग्राफ है रेमिटेंसेस का, निकाले, ये आप देख लें। और आज ये कह रहे हैं ना कि 3 अरब की रेमिटेंसेस हैं। 3 अरब की रेमिटेंसेस इमरान खान ने अपने हुकूमत के आखिरी 1-2 महीने में टच की थी। ये उस वक्त कॉन्फिडेंस था। उसके बाद फिर दोबारा नीचे आई और वापस जो है वो 2.1 2.2 पे आई। तो अभी जो वापस 2.5 साल बाद 3 अरब पे आई है, तो कौन सा आपने तीर मार दिया? अभी तो पाकिस्तानी भी ज्यादा बाहर है। वो कहते हैं 17 लाख पाकिस्तानी बाहर गए हैं। क्या उसको कंसिडर किया जिसने 17 लाख पाकिस्तानी बाहर गए हैं? इन्होंने 10 फरवरी को डेटा दिया है। उस वक्त देखे मेरे ख्याल में कोई 8 या 9 मिलियन पाकिस्तानी बाहर थे। अभी कोई 11 से 12 मिलियन जो है वो बाहर। लेकिन दी इंपॉर्टेंट थिंग इज कि ये एक एक इंडिकेटर आप देख लें, ये इमरान खान की हुकूमत के बाद क्रैश हुई। आप ये देख लें कि ये सब हुआ कब था। ये कभी नहीं कहते कि ये सब हुआ था जब पूरी दुनिया को कोविड ने हिट किया था, जब दुनिया की इकोनॉमी 10% टैंक की थी, 10% कम हुई थी। और याद है ना वो जॉब्स का वादा जो इमरान खान ने किया था? तो एक मैंने आपको आखिरी स्लाइड दी है, वो जरा लगा दे। ये देख लें कि इफेक्टिवली, ये देखें, ये जॉब्स की बात पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर जॉब्स दोनों की है। इंटरेस्टिंगली कोविड के बावजूद, और ये डेटा कौन से किताब का है? इकोनॉमिक सर्वे का, जो पीएमएलएन की हुकूमत ने रिलीज किया था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद। पीपीपी की हुकूमत में 1.4 मिलियन यानी 14 लाख जॉब। डेटा पाकिस्तान का कि खैबर पख्तूनख्वा का सर? ये पाकिस्तान का है, पूरे पाकिस्तान का। ये हमने अपने बजट बुक में डाला था, इसलिए आपको खैबर पख्तूनख्वा का लोगो जो है वो मैं इसीलिए पूछा था, क्योंकि 1.4 मिलियन जॉब यानी 14 लाख जॉब साल के क्रिएट हुए पीपल्स पार्टी की हुकूमत में। 1.1 मिलियन जॉब्स यानी 11 लाख जॉब साल के क्रिएट हुए पीएमएलएन की हुकूमत में। और 18 लाख जॉब्स, इन सबसे ज्यादा पीएमएलएन से तकरीबन दुगना जो है वो क्रिएट हुए इमरान खान की हुकूमत में। तो इसके बाद आप अता तारड़ बोले, ख्वाजा आसिफ बोले, राना सनाउल्लाह बोले, किसी ने बात माननी है? ठीक है, अगर आपको पीटीआई की जो है वो परफॉर्मेंस से मसला था तो आप फिर उनको 5 साल पूरे करने देते। आई एम सॉरी, लेकिन इस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के वक्त एक असम्पशन की गई और वो यही थी कि जी इकोनॉमी को कुछ नहीं होगा। वो जो एक्सपोजर हुई है और वो जो तबाही हुई है, पाकिस्तान को कभी ये बात माफ नहीं करनी चाहिए। लेकिन इस सबको अली आम आदमी के जिंदगी पे जो असर पड़ा है उस पे लाते हैं ना। वो आप लोगों ने ये एक रिलीज किया था, अगर आपके पास है, जो महंगाई के स्टेटिस्टिक्स थे, ये देख लेना। ये सारी कंपैरिजन नवाज शरीफ करता था। आप कोई भी इंडिकेटर निकाल दे, और ये तो अभी जो ये कहते हैं ना कि आटे की कीमत नीचे आई है, हाँ किससे नीचे आई है? आप 3000 तक लेके गए, इतनी शॉर्टेज थी, अभी तकरीबन 2000 पे। आप कोई भी यहां पे देख लें, औसतन देख लें 52%, 95%। तो हाँ, तो महंगाई मार्च इन्होंने किया, ये मैं आखिरी बात करता हूं, जब महंगाई थी 12-13%। और 12-13% का मतलब कि कोविड के वक्त में कीमतें साल में 13% इंक्रीज हो रही थी। उस वक्त कुछ लोगों का गिला भी था। हम गए तो वो 13% से 40-45% तक गई।
40-45% का मतलब, और उसके साथ पेट्रोल की कीमत डबल हुई, रुपए की वैल्यू आधी हुई, तो आम इंसान का तो बेड़ा गर्क हो गया। अगर आपकी ₹1,00,000 तनख्वाह थी तो वो 50,000 के बराबर हो गई, आपकी 50-60,000 रुपए तनख्वाह थी वो 30,000 रुपए की बराबर हो गई। तो जो ये अभी कहते हैं ना कि महंगाई कम हुई है, महंगाई कम नहीं हुई। 2 साल तबाही के बाद ये बात ठीक है कि नहीं, वो कहते हैं कि थोड़ी स्टेबलाइज अफराते ज़र जो है वो कहते हैं हाँ 39% तक गई थी। अच्छा, अब अफराते ज़र 39% तक गई, ऑलमोस्ट 40% टच कर गई ना इन्फ्लेशन जो है। अच्छा, हाँ वो कह रहे हैं कि ना अब उसके बाद वो नीचे आ गई। अब ये इस पर ना दो राय हैं। एक तो राय ये है कि क्या ये नीचे वाकई में आगे जो हुकूमत दावा करती है, और एक ये है कि उसकी रफ्तार कम हो गई है। तो ये क्या रफ्तार कम हुई है, नीचे आ गई है? क्योंकि ये तो बहुत बड़े टॉल क्लेम्स हैं। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट 2-3 दिन पहले इनके जो कायद हैं, जो यास्मीन राशिद साहिबा से हार गए थे बहुत बुरी तरह, नवाज शरीफ, वो ये कहते हैं कि जी अब तो जो है ना अवाम ने सुख का सांस लिया है और हमने बड़ा रिलीफ दे दिया है अवाम को आकर, और जो है ना महंगाई पहले से कम हो गई है। तो 39% से क्या ये स्पीड कम हुई है या कि वाकई में नीचे आ गई है अफराते ज़र जो है? देखिए, ये प्रेजेंट ऐसे करते हैं जैसे कीमतें कम हुई है। जो हम्म। अफराते ज़र या महंगाई होती है जिसको इन्फ्लेशन कहते हैं, वो कीमतों में जो बढ़ाव होता है उसको मेजर करता है। ठीक है, यानी 40% का मतलब कि 100 रुपए वाली चीज 140 में हो गई। ठीक है, ये अच्छा नहीं कहते। अच्छा चले पहले ये भी कह देना कि कीमतें बढ़ रही हैं, कि ये नहीं कहते कि 40% की किसने थी, क्योंकि उठाई तो इन्होंने 13% पे थी। 40% जी जनाबे बेगर्स कांट बी चूजर्स शहबाज शरीफ ने की थी ना। ठीक है, क्योंकि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद पाकिस्तान की इकोनॉमी तकरीबन फुली स्पाइरल आउट ऑफ कंट्रोल की। हम जिम्बाब्वे और ज़ैम्बिया बन चुके थे। उसके बाद अगले साल कोई 15-20% महंगाई हुई, तो 100 वाली चीज जो 140 की हुई थी 20% मतलब वो तकरीबन 170 की हो गई। और अभी इस साल जो महंगाई कम हुई है 10%, 8%, औसतन मैं बात कर रहा हूं, बात चीज तो 170 वाली चीज 180 में हो गई। तो मसला तो यही हो गया कि ओवरऑल 2 साल के टाइम पीरियड में आप लोगों ने 100 रुपए वाली चीज को 180 कर दिया, या जो मेरे जेब में 100 रुपए उनको 50 के बराबर कर दिया तकरीबन। इमरान खान को तो आपने जेल में बिठाया है, और आपको अभी भी इसको ठीक करने का कोई रास्ता नहीं है, ना पूरी दुनिया की कोई कॉन्फिडेंस है, और उसका जो है नहीं, वो कॉन्फिडेंस सबूत कैसे में नहीं है? आपको आप देखें तैमूर, वो तो देता कह हूं। रहे हैं कि रेमिटेंसेस बढ़ा दिए। अभी उन्होंने 4 दिन पहले अपने आदाद शुमार आपसे शेयर किए हैं कि जनवरी की रेमिटेंसेस भी बढ़ गई हैं। वो पिछले साल जनवरी से तकरीबन, पता नहीं, मुझे आई एम सॉरी मैं माजूर था, मुझे परसेंटेज नहीं पता कि कितने परसेंट बढ़ी है। इसी तरह वो जब दिसंबर में उन्होंने की तो उन्होंने कहा कि वो भी हमारी रेमिटेंसेस बढ़ गई हैं। तो अगर आप उसका मुवाजना करें तो वो तो कहते हैं रेमिटेंसेस बढ़ गई हैं। तो आप कह रहे हैं कि लोगों को एतबार नहीं है? मैं आपको कह रहा हूं ना, हम्म। रेमिटेंसेस तो अल्टीमेटली इसलिए आते हैं क्योंकि लोगों को भेजने पड़ रहे हैं। हम्म। रेमिटेंसेस पिछले साल के मुकाबले में जरूर 20% बढ़ी है, लेकिन पिछले साल इमरान खान के मुकाबले में 30% कम हुई थी। तो राइट, यही तो ओके। मसला था कि अगर इमरान खान को यानी कि ना ये निकाला कंपैरिजन जाता। इनका अपने साथ ही है। ये अपने साथ ही है ना, अगर इमरान अच्छा, खान ना निकाले, यानी कि जो मुकाबले तबाही में की मैं है, ही हूं और मेरे साथ भी मैं ही हूं। कह रहे हम्म। हमने घर तोड़ दिया, अब हम्म। थोड़ा बहुत 1-2 दीवारें बना भी दी, भाई तोड़ते ही हम्म। ना। हम्म। ठीक है, और एक्चुअली अली जो सबूत होता है ना इकोनॉमी के ठीक चलने का, पाकिस्तान में एक ही चीज देख ले, इन्वेस्टमेंट। $100 अरब लाने थे SIFC ने। चले मुझे $100 दिखा दे कि SIFC लाया हो। आपने कुछ देखा है? आप तो सोशल मीडिया को देखते ही रहते हैं। SIFC पे तो मुझसे तो आप ना पूछें, मेरा जवाब तो आपको शायद पसंद नहीं आएगा। हाँ हाँ, आप ना ही बोले, SIFC, मुझे भी आप जो है वो यूल गेट मी इन ट्रबल, मैं बोल देता हूं। ठीक है, जरा तरीके से देखें। SIFC जो अभी, बड़ी बुरी रेपुटेशन है मेरी। जी जी। हाँ हाँ हाँ, देखें, चले नहीं, आप लोग माशाल्लाह अच्छा काम करते हैं। बिल्कुल, आई थिंक जो हमारी सोशल मीडिया है, ऑनेस्टली आई थिंक इट्स अ व्हीकल जो कि वी आर ऑल प्राउड ऑफ। और जो लोग अच्छा, तनकीद SIFC के करते हैं, साथ ना FDI को भी जरा प्लीज टच कर दें।
تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا, ایف ڈی آئی جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ پچھلے سال میرے خیال میں کوئی 20% کم ہوئی تھی. ایس آئی ایف سی نے لانے تھی انویسٹمنٹ. ایس آئی ایف سی کے انویسٹمنٹ نہ لانے کے میں آپ کو 2 ثبوت دے دیتا ہوں. پہلی چیز یہ کہ آپ نے ہمارے بڑوں کو پرائم منسٹر کے سمیت دیکھا کہ وہ جو ہے وہ ان کی جو سب سے بڑی اچیومنٹ تھی وہ پاکستان میں ایک سعودی کمپنی کے ساتھ البیک چکن کے ایم او یو لانے کی تقریب میں چلے گئے تھے. اب میرے خیال میں آپ سعودی میں رہتے ہیں, آپ کو اندازہ ہے البیک چکن ویسے برا نہیں ہے, اٹس کوائٹ گڈ, آپ نے کھایا ہوگا, لیکن میرے خیال میں یہ پرائم منسٹر یا ایس آئی ایف سی کے بڑوں کی جانے کی تو جو ہے وہ تقریب نہیں تھی نا. اینڈ میں تو ایک چکن کا ریسٹورانٹ ہی ہے, چلے جانا پڑے گا. دوسری چیز دیکھ لیں کہ جو انہوں نے سب سے زیادہ ہائی لائٹ کیا ہے وہ یہ ہائی لائٹ کیا ہے کہ جی ورلڈ بینک سے ہمیں 10 سال میں $20 ارب مل رہے ہیں. وہ $20 ارب قرضہ ہے. اچھا مزے کی بات ہے یہ ہے کہ ورلڈ بینک میں سال سے ویسے ہی $2 ارب پاکستان اٹھاتا ہے. تو اونلی چیز جو ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ان کو میرے خیال میں کہا ہے کہ یار ذرا 10 سال والی فگر ایک ساتھ بتا دیتے ہیں تو لگے گا کہ $20 ارب آ رہے ہیں, ویسے ہی $20 ارب آتے ہیں. یعنی پرفارمنس 0/0 سے بھی کم ہے. لیکن اس کی ایک وجہ ہے نا, میں باہر ایک انویسٹر ہوں, مجھے پتا ہے کہ پاکستان میں حکومت ناجائز, مجھے پتا ہے کہ پاکستان میں کورٹس ربر سٹیمپ, مجھے پتا ہے کہ کسی دن بھی یہ پولیٹیکل سٹیبلٹی چینج ہو سکتی ہے. میں کیوں پیسے لاؤں؟ مجھے پتا ہے کہ ایسے حالات میں جو ہمارے سیکیورٹی ایشوز ہیں وہ ٹھیک نہیں ہو سکتے, میں کیوں پیسے لاؤں؟ بلکہ ابھی تو چیلنج یہ ہے کہ پاکستان کے اندر تو یہ حالات ہیں, آپ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ساتھ ابھی یو اے ای میں ویزا کے چیلنجز ہیں, کچھ جی سی سی میں پہلے سے تھے, امریکہ اور یورپ میں پہلے سے تھے. جیسے ہی رائٹ ونگ گورنمنٹس آ جاتی ہیں تو چاہے پروفیشنل ہو چاہے لیبر ہو, ان کو پاکستان کے اندر جینے کا حق نہیں, پاکستان کے باہر جانے کا حق نہیں. ایسے حالات میں نے پاکستان کی تاریخ میں نہیں دیکھے, اور یہی ایکسپلین کرتا ہے کہ ان دی اینڈ اس کو نمٹنے کے لیے آپ کو پیکا ایکٹ بھی پاس کرنا پڑتا ہے, آپ کو 26ویں ترمیم بھی پاس کرنی پڑتی ہے, لیکن یہ اکانومی کو ٹھیک نہیں کرتا. یہ ایک فیکٹ ہے, فیکٹ. اچھا نہیں, مجھے ایک بات بتائیں, آپ یہ تمام باتیں کر رہے ہیں کہ جی وہ اکانومی کو نہیں کرتا, $20 ارب کی باتیں کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں البیک چکن صرف دیکھ رہے ہیں یہ پوری ان کی کامیابی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. آپ کی اپنی باتیں تو اپنی جگہ درست ہیں اور ہم اس کو درست مان لیتے ہیں, چلیں آپ جس طرح کہہ رہے ہیں. لیکن آئی ایم ایف کے چیفs جو ہیں وہ وزیر اعظم کی تعریف کرتے ہیں, وہ اکانومی کی تعریف کرتے ہیں. ہاؤ وڈ یو جسٹیفائی دیٹ؟ وہ تو کہتے ہیں کہ جی میرے پاس ان کی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا نام ہے اس کا کہ آئی ایم ایف بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہے اکانومی کے بارے میں. وہ یہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے جو چیفs ہیں وہ پی ایم کے بارے میں بڑی وہ کرتے ہیں. اچھا ایک تو یہ بات ہوگی, میں نے آپ کو ریمیٹنسز کی بھی بات پوچھنی ہے, اگر میں اسی کے ساتھ میں پہلے آپ اس کا جواب دیں, میرا ایک اور اس پر سوال. اسی کو جو ہے وہ ڈیل کرتے ہیں نا, ٹھیک ہے چلیں, یہ ثبوت نہیں ہے. ایک ہی ایئر لائن آپ نے بیچنی تھی نا, پی آئی اے, کیا ہوا اس کا؟ 2 سال اس کے لیے ہماری مرضی, گریٹ پیپل ٹو فلائی ود, ہم نہیں سر. بیچ. آپ نے کہا کہ 85 ارب روپے اس کی منیمم پرائس ہے, یعنی 2 سال کام کر کے آپ نے اندازہ لگایا کہ جب بولی لگے گی تو 85 ارب سے کم تو آ ہی نہیں سکتی. جو سارے بیڈرز تھے, جو ان کو آپ پہ کانفیڈنس اتنا تھا کہ سب بھاگ گئے. ایک پراپرٹی کمپنی نے بid ڈالا, وہ بھی کتنے کا؟ 10 ارب روپے کا. یعنی آپ نے خود کہا ہے کہ ایک چیز کی مارکیٹ میں 85 ارب روپے سے کم قیمت نہیں ہو سکتی. 2 سال اس کو بیچنے کا کام کیا, 2 سال بعد نہیں, لیکن یہ مفتہ اسماعیل سے تو بہتر ہی ڈیل دی تھی. اس نے تو کہا تھا پی اے کے ساتھ اسٹیل مل بھی لے لیں, اس سے تو بہتر ہی ڈیل دی تھی. ویسے یار اصل میں علی مسئلہ یہ ہے کہ جب کسی کو حکومت پہ اعتبار نہ ہو, چیلنج کیا ہے, وہ کیوں بھاگ گئے تھے؟ اس لیے بھاگ گئے تھے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آپ کو سول ایویشن میں یہ چیزیں ٹھیک کر کے دیں گے. سول ایویشن کا ٹھیکہ کون لے گا؟ آئی پی پیز کے ساتھ کیا ہوا؟ آپ نے یہ دکھانے کے لیے کہ 50 پیسے کوئی بجلی کی قیمت کم کرے, جو کہ آپ 20 روپے سے 90 روپے پہ یونٹ لے گئے ہیں, آپ نے لوگوں کو ڈنڈے کے زور پہ کانٹریکٹ جو ہے وہ چینج کرا دیے. تو چلے شاباش,
وہ تو کرا دیے, उससे इन्वेस्टर को मैसेज क्या गया, और मुझ पे तो आप या आप पे तो वो गद्दारी के लेबल लगा देते हैं, लेकिन ये बात हम तो नहीं कह रहे. ये तो जिससे चेंज कर रहा है वो एक बिजनेसमैन दूसरे को कह रहा है, दूसरे तीसरे को कह रहा है. तो माजरत के साथ अगर हम पाकिस्तान को नॉर्थ कोरिया की तरह चलाने की कोशिश करेंगे ना, तो ना पाकिस्तान नॉर्थ कोरिया है, ना पाकिस्तान के लोग नॉर्थ कोरिया को मानने के लिए तैयार है, और ना ये ऐसे चल सकता है. तो आप देख सकते हैं कि आप सब कुछ रोकने की कोशिश करते हैं, ये होता जो है वो कुछ नहीं है. और आईएमएफ की बात, आईएमएफ की एक बात जरूर जो है वो देख लें. अब ये इसमें कोई शक नहीं कि जो आईएमएफ की चीफ ने शहबाज शरीफ की तारीफ की, आई एम सरप्राइज्ड, हो सकता है सही हो, लगता है कि कुछ डिप्लोमेटिक की तारीफ होगी, लेकिन ग्राउंड पे देख ले, आईएमएफ चीफ जस्टिस से मिल रहा है, शहबाज शरीफ कहता है हम आईएमएफ से इजाजत लेंगे कि बिजली की कीमतों पे कुछ करें. आईएमएफ आपको कह रहा है कि आप अपने सिविल सर्विस ऑफिशियल्स के रिटर्न्स जो है वो ठीक करो. आईएमएफ ऑर्डर करता है कि एक्शन एग्रीकल्चर इनकम टैक्स लगाओ, तो लगाते हैं. आईएमएफ बार काउंसिल से मिल रहा है. ये कभी तारीख में हुआ है? और ये कोई ऐसे इदारे का बिहेवियर है जो कि आप पे कॉन्फिडेंस करती है. क्या पता. हाँ, देखिए मतलब आपने अपने आप को इतना कमजोर कर दिया. दो चीजें हैं इंटरेस्टिंग. इसी वजह से तारीफ की हो ना कि आपने कमजोर बहुत कर दिया अपने आप को. नहीं, मैं कंस्पिरेसी थियरीज में बिलीव नहीं करता. दो चीजें वैसे जो थोड़ी बहुत, जो मईशत में जो उसका क्राइसिस थोड़ा सा कम हुआ है मोमेंटरी तौर पे ना, वो बाय द वे इसलिए कि जो ठीक काम किया है वो आईएमएफ के डंडे के जोर पे किया है. कोई एक स्टेप रिफॉर्म का हुकूमत ने नहीं लिया. मतलब सबसे पहले तो इतने बड़े बैंकर औरंगजेब साहब, जो बाकी उनकी बड़ी जबरदस्त सीवी है, लेकिन आप मुझे कहें अली कि मैं लेट्स से मैकिन्सी में पार्टनर हूं, मुझे कोई कहे कि यार तू आके एक ऐसे हुकूमत में बैठ जहां पे सारी हुकूमत नाजायज है, तो मैं कहूं यार ये मेरे वैल्यूज नहीं है, ये इस पूरी हुकूमत की बुनियाद है ना. डिसअपॉइंटेड जब कॉर्पोरेट लोग ऐसे करते हैं, पहली बात. और दूसरी बात ये कि इंटरेस्टिंगली ये बात ठीक है कि आईएमएफ ये हमें कुछ रिफॉर्म पे पुश कर रहा है, लेकिन ये बात वाकई सच है कि जब आप दलदल पे बैठे हो, आपकी फाउंडेशन ना हो, तो फिर आपको उनकी हर जायज नाजायज बात माननी पड़ेगी. बिजली पे आईएमएफ की रिकमेंडेशंस गलत है. हाँ, सॉरी, आईएमएफ को तो कर देते हैं, लेकिन देखिए ना इसके अलावा विंडिकेशन है ना जो हुकूमत जिस पर बहुत ज्यादा सहारा देती है. एक तो ये देखिए वो कहते हैं स्टॉक मार्केट मतलब बुलंद तरीन सतह पर है स्टॉक मार्केट. वो कहते हैं कि करंट अकाउंट सरप्लस है. यही बात खान साहब किया करते थे ना कि करंट अकाउंट का सारा जो है उसको वो वहां तक लेकर आए, फिर हमने सरप्लस किया हमारी हुकूमत में. इंपोर्ट और एक्सपोर्ट्स के दरमियान वो रखा कि मतलब इंपोर्ट्स किस तरह होंगी, एक्सपोर्ट्स किस तरह होंगी, वगैरह वगैरह, जिसकी आपने मिसाल दी कि हम 32 अरब डॉलर तक लेकर चले गए. मुझे नहीं पता किस वक्त हमारी एक्सपोर्ट्स कितनी है, मैं नहीं जानता, तो प्लीज हमें ये भी बता दीजिए किस वक्त हमारी एक्सपोर्ट्स कितनी है जो रिपोर्ट हुई आखिरी बार. एक तो ये भी बात है, लेकिन वो कहते हैं कि अकाउंट सरप्लस, वो जो है करंट अकाउंट सरप्लस की है, जिसकी खान साहब ने हमें रटा दिया कि वो जो है ना सरप्लस, वो जो है ना वो जो है वो उसका खसारा वो क्या होता है, उसका सरप्लस क्या होता है वगैरह वगैरह. एक तो ये बात करते हैं. दूसरा भी ये कहते हैं कि हम तो 99,000 1 लाख से ऊपर इसको लेकर गए स्टॉक मार्केट को. तो aren't those the good indicators, the positive indicators of the economy? अली स्टॉक मार्केट पे मैंने बहुत से लोगों से पूछा है, क्योंकि मेरी प्राइमरी एक्सपर्टीज तो नहीं है, इसमें कोई शक नहीं कि स्टॉक मार्केट जो है वो ऊपर जाता है, लेकिन पाकिस्तान के स्टॉक मार्केट पे लोग 2-3 टाइप की चीजें जो है वो कहते हैं. बहुत छोटा स्टॉक मार्केट है, बड़ा इजी मैनिपुलेट होता है. दूसरी चीज ये कि जो स्टॉक मार्केट था उसकी, इस छोटे से स्टॉक मार्केट की जो है वो पाकिस्तान में इन्वेस्टर्स की वैल्यू इतनी कम थी कि जब आप डॉलर टर्म्स में देख लेना तो हमारी स्टॉक मार्केट में सारी कंपनीज की जो वैल्यू है वो पिछले 4-5 साल में तकरीबन 90 अरब डॉलर से 45 अरब डॉलर पे आ गई थी. और अभी जो है वो लगता है कि जो स्टॉक मार्केट इंक्रीज हो रही है कि वो फाइनली 4-5 साल बाद वो अपनी वैल्यू करेक्ट कर रही है. तो अगर लाख नहीं 2 लाख पॉइंट्स तक भी पहुंचे तो वो अपनी ओरिजिनल वैल्यू तक अभी नहीं पहुंची होगी इन टर्म्स ऑफ जिसको कहते हैं मार्केट कैपिटलाइजेशन, या जो सारे स्टॉक्स की
मिल के वैल्यू है। तीसरी बात जो स्टॉक मार्केट में है, एक जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं वो जा रहे हैं, तो लगता तो ये है कि किसी हद तक जो है वो ये जरूर हो सकता है कि किसी तरीके से वो मैनिपुलेट हो सकती हो। और चौथी बात उसमें ये है कि अगर आप वो स्टॉक्स देख लें जो इंक्रीज हो रहे हैं, बहुत से वो हैं जो डॉलर डिनोमिनेटेड है इन सम वे और द अदर। मिसाल के तौर पे बैंक्स का प्रॉफिट इंक्रीज हुआ। बैंक्स का प्रॉफिट क्यों इंक्रीज हुआ? क्योंकि इंटरेस्ट रेट बढ़ा था, ठीक है, वो प्रॉफिट इंक्रीज हुआ, आप उनकी वैल्यू देख लें वो ज्यादा हो जाएगी। ऑयल एंड गैस कंपनीज, ऑयल की कीमत जब बढ़ती है तो उनकी वैल्यू जो है वो ज्यादा हो जाती है। तो इफेक्टिवली आप जो 2-3 सेक्टर्स देखेंगे, फर्टिलाइजर्स की ग्लोबली जो है वो कीमतें ज्यादा हुई थी, तो आप जो 2-3 सेक्टर्स देखते हैं, आप ये देखते हैं कि स्टॉक्स की कीमत वहां पे ज्यादा हो रही है। इसके साथ आप देख लेना, हमने देखा है कि कोई ₹1 की इन्वेस्टमेंट नहीं आई, और आप भी नहीं सकते जो आप सरप्लस, हाँ, उसके आप बारे में सरप्लस की थोड़ा सा। बात कर रहे हैं। देखिए तबाही तो ये है कि अखराजात जो है वो हुकूमत के 30% हर साल ज्यादा हो रहे हैं। करंट अकाउंट सरप्लस क्यों आ रहा है? यानी एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स पे, क्योंकि आपने पूरी इकोनॉमी पे हैंड ब्रेक लगाया हुआ है। हैंड ब्रेक लगाया हुआ है, आप इंपोर्ट्स नहीं छोड़ रहे। जब आप इंपोर्ट्स नहीं छोड़ रहे, कोई मैन्युफैक्चरिंग ही नहीं हो रही। जो बड़ी मैन्युफैक्चरिंग है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, जो फैक्ट्री एक्चुअली मईशत को चलाती है, उसमें 11 या 12% कमी आई थी, और वो आपको दिखाता है कि मईशत रुकी हुई है। अच्छा, जो कंपनियां यहाँ पे हैं छोटी बड़ी, मुझे एक सीईओ आए एक सर्विस कंपनी के, उन्होंने कहा कि मेरे $2 मिलियन सिर्फ फंसे हुए हैं, मुझे नहीं पता मैं क्या करूं, मेरे प्रॉफिट्स हैं, मैं अपनी कंपनी को बाहर क्यों नहीं बेच सकता? क्योंकि हर कंपनी के प्रॉफिट्स पे जो है वो रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई। तो अब वो जब अपने प्रॉफिट बाहर नहीं बेच सकते, तो पाकिस्तान में वो ज्यादा पैसा क्यों लगाएगा? क्योंकि यहां पे ये एक एक फिगर ज्यादा करने के लिए पूरी मईशत को रोक देते हैं। तो इसलिए आपको मोमेंटरली पता चल गया कि जी वो एक क्वार्टर में करंट अकाउंट सरप्लस आ गया, दूसरे क्वार्टर में दोबारा डेफिसिट आ गया। इशू ये है कि इतनी क्वार्टर का सरप्लस है। हाँ, क्वार्टर का इशू ये है कि इतनी बड़ी इंटरवेंशन के बाद आप देख लें कि आपने इकोनॉमी में कुछ ठीक नहीं किया, लेकिन साथ पॉलिटिकल सिस्टम का बेड़ा गर्क कर दिया, जुडिशरी का बेड़ा गर्क कर दिया। सरप्लस तो तैमूर ऐसे भी आ सकता है कि अगर आप एक्सपोर्ट बिल्स रोक दें, आपकी चीजें रोक दें, तो वैसे भी सरप्लस आ सकता है, राइट? यार फिलहाल इनके पास कुछ है नहीं, तो एक फिगर आ जाता है वो दिखा देते हैं। जैसे मैंने कहा, वर्ल्ड बैंक के 10 साल के लोन की फिगर पे जो है वो कोई सेलिब्रेशन करने वाली बात है। यार अलबैक चिकन हो कल, यार वैसे कोई अलबैक चिकन है, लेकिन और भी बड़े चिकन के चेन्स हैं। वो डेव्स हॉट चिकन है, वो चिकन फिले है, वो हलाल बेच रहे हैं डेव्स वाले जो है। हाँ बड़े, उनको क्यों नहीं जो है वो लाते हैं? कैलिफोर्निया और समथिंग, बड़ा जबरदस्त जा रहे हैं। हाँ। और बड़ मैं अभी अमेरिका गया था, इन एंड आउट बर्गर है, एक एक को लाए, शेक शैक को लाए, बड़े अच्छे अच्छे चेन्स हैं, लाते जाएंगे और जो है वो MOU साइन करते जाएंगे। वैसे वो तो खुला नहीं। एक और भी चीज देख लें, 3.5 हफ्ते हो गए, एक गोरा आया था, उसको जो है क्या नाम था, मुझे नाम नहीं पता, वो इतना बिल्कुल बीच जेंट्री बीच, उसकी आप CV देख लो, पता चलता है 2 मिनट में वो फ्रॉड है। ये लोग कह रहे थे कि पता नहीं उसके पास डोनाल्ड ट्रंप से भी ज्यादा पैसे। मैंने उसका लिंक्डइन प्रोफाइल खोला, उसका पेड लिंक्डइन प्रोफाइल है, अपने प्रोफाइल को खुद जॉब ढूंढ रहा था लिंक्डइन प्रोफाइल पे तो। हाँ ठीक है। अच्छा, अब उसने यहाँ पे आके कहा, पहले तो उसने सियासी तकरीरें दी, इन्वेस्टर है सियासी, वज़ीर आज़म भी बैठा हुआ था। हाँ, वज़ीर आज़म ने साथ मुलाकात की। मतलब कल लंडे बाजार से कोई और गोरा आ जाएगा तो हमारा वजीर आजम उसके साथ मिलेगा, ये कोई चीज है? IMF का जूनियर स्टाफर चीफ जस्टिस से मिलता है, लंडे बाजार का गोरा वजीर आजम से मिलता है। उसने कहा था 2 हफ्तों में मैं पता नहीं कितने MOU साइन करूंगा। अली 4 हफ्ते हो गए, कोई MOU आपने देखा? लेकिन MOU तो जितने भी साइन हो जाए उसकी हकीकत तो नहीं है ना कोई भी, अगर हो तो साइन भी नहीं किया, हकीकत नहीं है, वो तो आगे की बात है। अच्छा, दो क्विक क्वेश्चन है मेरे, सिर्फ 2 क्विक, हम अपने
وقت سے تجاوز کر گئے, لیکن ظاہر ہے یہاں پر تو ہر کوئی اپنے وقت سے اور اپنے عہدے سے تجاوز کر جاتا ہے. ایک تو یہ کہ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں اگر وہ تمام چیزیں ٹھیک ہیں تو پاکستان اکانومی کی what is the reality of the Pakistan economy if everything you have said is true. اگر ہم مان لیتے ہیں کہ آپ کی تمام باتیں بالکل ٹھیک ہیں, آپ حقیقت پر مبنی بات کر رہے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے یہ کوئی گریک میتھولوجی یا مستری کی بات تو نہیں کر رہے ہیں, ہم تو فیکچوئل بات کر رہے ہیں, نمبرز کی بات کر رہے ہیں, نمبر سے آپ اپنی بات کو پروو کر رہے ہیں کہ ہمارے دور میں ایسا تھا, اس وقت اتنا ہے, یہ نمبرز ہیں, نمبرز ڈونٹ لائی, رائٹ, the data doesn't lie. تو اب اگر آپ تمام باتیں آپ کی درست مان لی جائیں جو کہ مان لیتے ہیں, تو پھر what is the reality of Pakistan economy. یہ, اور اس کے بعد میرا ایک اور چھوٹا سا سوال ہے. علی, ریالٹی تو یہ ہے کہ ہماری اکانومی اور ہمارے پولیٹیکل سسٹم دونوں پھنسے ہوئے ہیں, اور ریالٹی یہ ہے کہ اصل میں پاکستان کی انٹرنیشنل امپورٹنس جو ہے وہ کم ہو رہی ہے. ماضی میں آپ کو ریسکیو کر لیتا تھا چین, سعودی عربیہ, یو اے ای, 3-4 ملک ہی تھے نا جو آپ کے کلوز ہیں, ٹھیک ہے, یو ایس ایک بھی آپ کو کچھ نہیں دے رہا. سعودی ڈیلیگیشنز آئیں, انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم انویسٹ کرتے ہیں لیکن کچھ انویسٹیبل دکھائیں. ٹھیک ہے, کچھ دکھایا آپ نے, آج تک ایک پیسہ نہیں آیا. یو اے ای نے ایک انویسٹمنٹ کی تھی 20 سال پہلے جنرل مشرف کے ٹائم میں, جب اتصالات نے پی ٹی سی ایل کو لے لیا تھا. آج تک ان کے $800 ملین کے ایسٹس پھنسے ہوئے کہ پاکستانی اسٹیٹ ان کے ساتھ جو ہے وہ کوئی اگریمنٹ نہیں کرتا. ڈپلومیٹکلی آپ کو کہیں گے آپ کے خیال میں انہوں نے کوئی پیسہ جو ہے وہ دیا ہے, اس میں آپ ان کو قصوروار ٹھہراتے ہیں. چائنا نے سیکیورٹی کے ایشوز جو ہے وہ آپ کو بتائے, 2-2.5 سال ہو گئے, کب تک آپ عمران خان کو بلیم کریں گے؟ ہاں, آئی ایم ایف بڑے کمزور ٹرمز پہ آپ سے ساری منمانی کر کے جو ہے وہ منوا لیتا ہے, اور یہ ڈینجرس اس لیے کہ پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان کی لیوریج, ایک نان کریڈیبل پاکستان کی لیوریج دنیا میں کم ہو رہی ہے. چیلنج ہی یہ ہے کہ ہمیں یہ ابھی, اور یہ ایک ایسے ٹائم پہ ہو رہا ہے جب انڈیا کی اکانومی سال میں 6%, 7%, 8% ابھی سے نہیں 30 سال سے گرو کر رہی ہے. ٹھیک ہے, F-35 کے حل کیا ہے؟ حل یہی ہے لانگ ٹرم, کوئی جو ہے وہ اس کا الٹرنیٹو نہیں ہے. ہم اپنا پولیٹیکل سسٹم سٹیبلائز کریں اور ہم ایک اوپن مارکیٹ اکانومی کریٹ کریں, اور یہ دونوں چیزیں جڑی ہوئی ہیں, کیونکہ جب تک سٹیبلٹی نہ ہو تو کوئی انویسٹر کام کا, میں جینٹری بیچ والے ٹائپ کے لوگوں کی بات نہیں کر, ایک پیسہ آپ کو اس نے نہیں دینا. لیکن اگر آپ یہ کر دیں گے, اور اس ریفارم کے لیے واقعی فوکس چاہیے جو عمران خان نے شروع کیا تھا, تو 5 سے 10 سال میں آپ مجھے بتائیں کہ 25 کروڑ لوگوں کا ملک کوئی اگنور کر سکتا ہے اگر عمران خان جیسی کمیٹڈ لیڈرشپ ہو. اس کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم تو تب بھی انڈیا سے چھوٹے ہوں گے. ٹھیک ہے, آج کل جو ہے وہ بات ہو رہی ہے فار ایگزامپل امریکہ میں کہ ہم کینیڈا کو 51st اسٹیٹ بنا لیں گے. امریکہ 33 کروڑ لوگوں کا, 35 کروڑ لوگوں کا ملک, کینیڈا میں میرے خیال میں 5 کروڑ لوگ بھی نہیں رہتے. ان بڑا ملک ہے سائز میں, اکانومی ان کی روباسٹ ہے. انہوں نے جواب دیا اب دونوں ملک جو ہیں وہ نیگوشیٹ کر رہے ہیں, اور کینیڈا نے اپنی اسٹرینتھ دکھا دی. کیوں؟ کیونکہ ان کا پولیٹیکل سسٹم جو ہے وہ اسٹرانگ ہے. انہوں نے اپنی اکانومی سٹیبل بنائی. اس سے بہتر ایگزامپل ہو نہیں سکتا. انہوں نے امریکن پروڈکٹ کا بائیک آؤٹ کر دیا. انہوں نے کہا کہ نہیں, انہوں نے اناؤنس کیا اور آٹومیٹکلی جو ہے وہ امریکہ کا سٹانس چینج ہوا. اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, میں صرف آپ کو یہ ایکسپلین کر رہا ہوں کہ ایک چھوٹا ملک جب ایکچولی خود انحصار بنے اور اس میں ایک سٹیبل سسٹم ہو. دیکھیں کس پرائم منسٹر نے یہ ایکشن لیا کینیڈا میں, اس جسٹن ٹروڈو نے, جس نے اپنی ریزگنیشن آلریڈی اناؤنس کی ہوئی ہے. جب آپ سسٹم پہ انحصار کرتے ہیں تو یہ فرق ہوتا ہے. یہاں پہ تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آئی ایم ایف چیف جسٹس سے نہ ملے. امریکہ سے ہی متعلق اب سوال ہے میرا آخری کہ ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ آف ایفیشنسی
وہ جو ڈاج وہ جس کو ایلان مسک جو ہے وہ ووٹ کر رہے ہیں, اب بہت زیادہ بات یہ ہو رہی ہے, اور آپ ظاہر ہے ٹویٹر وغیرہ پر دیکھتے ہوں گے, باقی جگہوں پر نیوز میں بھی دیکھتے ہوں گے کہ یو ایس ایڈ کی بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کہ یو ایس ایڈ کو روکا جائے. مطلب پرسنل اوپینین تو یہ ہے, میری پرسنل اوپینین تو یہ ہے کہ بہت بہتر ہے کہ امریکی ٹیکس پیئر کا پیسہ جو ہے یہ کیوں باہر جائے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ یو ایس ایڈ دیتے ہیں, یو ایس ایڈ تو آپ لوگوں کو خریدنے کے لیے دیتے ہیں, جس طرح کہ مریم نواز صاحبہ کو آپ کو یاد ہے کہ وہ تعلیم کے لیے ملی اور بچیوں کی تعلیم کے لیے وہ کہاں گئی ہم نہیں جانتے ہیں. تو یہ جو یو ایس ایڈ بھی بند ہو رہی ہے, how would you see that is going to affect Pakistan? I mean not that ہم بہت بڑے اس کے ریسیپینٹ رہے ہیں ویسے بائی دی وے یو ایس ایڈ کے, اور اسلام آباد میں بڑے دفاتر تھے, این جی اوز تھیں, یہ تمام چیزیں تھیں, اور اب امریکہ بھی جس طرح پوری دنیا کو بلی کر رہا ہے, I mean the government again by the people, the people have بڑی تھم میجورٹی کے ساتھ وہ ٹرمپ کو لے کر آئے ہیں اور وہ اس کے ہر فیصلے کے ساتھ ہیں اس وقت. How do you see that is going to affect Pakistan, or it doesn't really matter? یو ایس ایڈ کے ایڈ بند ہونے پہ پاکستان پہ نیگلیجبل فرق ہوتا ہے, پاکستان کو بہت کم یو ایس ایڈ آتی ہے. what I mean to say is کہ would it make a difference the political یہ جو انجینئرنگ ہے اس کو میں اگر اس سے وہ کروں, یہ ضرور ہے کہ یو ایس ایڈ نے الیکشن کمیشن کو پیسے دیے تھے, اس سے فضول پیسے, اس کی انکوائری تو امریکہ میں ہونی چاہیے تھی. ہاں دیکھیں نہیں, لیکن ایکچولی اس کو لارجر پکچر میں دیکھتے ہیں. یہ اپنی جگہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ عمران خان کے جو ہے وہ پرسنلی بڑے اچھے تعلقات تھے. اگر آپ پوری ویسٹرن دنیا میں دیکھیں تو ایک رائٹ ونگ کی طرف وہ ویسٹرن دنیا جا رہی ہے, جہاں پہ جس طریقے سے وہ تھرڈ ورلڈ کو سپورٹ کرتی تھی وہ گلوبل ماڈل ختم ہو رہا ہے. آپ نے جیسے کہا جو امریکہ میں باتیں ہو رہی ہیں یہ صرف امریکہ میں نہیں ہے. آپ برطانیہ کو دیکھ لیں, الیکشن لیبر پارٹی جیتی ہے لیکن جو فورس ابری ہے ووٹ کے حساب سے وہ ہارڈ رائٹ ہے. ایک پارٹی ہے پہلے یوکپ کہلاتی تھی, ابھی کوئی اور نام ہے, اس کا جو ہیڈ ہے نائجل فراج, وہ بہت زیادہ رائٹ ونگ, اینٹی امیگریشن, اینٹی مسلم آدمی ہے. یہ کام نیدرلینڈز میں ہوا. آپ جرمنی میں دیکھ لیں فار رائٹ ایسٹرن جرمنی کو سویپ کرنے کی پوزیشن میں. اٹلی میں دیکھیں فار رائٹ کی پرائم منسٹر آئی. اس کی امپلیکیشن کیا ہے پاکستان کے لیے؟ اس کی امپلیکیشن یہ ہے پاکستان کے لیے کہ ہمیں اپنا سیاسی سسٹم مضبوط کرنا ہے. سیاسی سسٹم مضبوط کریں گے تو اکانومی مضبوط ہوگی. سیاسی سسٹم مضبوط نہیں ہوتے جب آپ پرائم منسٹرز کو جیل میں بٹھا دیتے ہیں اور ججز سے زبردستی ان کے خلاف فیصلے کراتے ہیں. یہ تو اس نے بھی کہا ہے نا, وائس پریزیڈنٹ نے بھی کہا ہے یہ والی بات, یہی والی بات کہی ہے. وائس پریزیڈنٹ نے یہی بات کی ہے, یو ایس وائس پریزیڈنٹ نے. بائی دی وے نہیں, میں یہی کہہ رہا ہوں, یہ تو ہمیں خود کے لیے دیکھنا چاہیے. علی, میں نے 20 سال باہر گزارے ہیں, دبئی میں گزارے ہیں, سعودی میں گزارے ہیں, یورپ میں گزارے ہیں, ٹھیک ہے. جو ایک باہر رہتے ہوئے بندے کو ریئلائزیشن ہوتی ہے, جس وجہ سے میں آپ لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہوں, یا باہر کے لوگوں کے جذبات ہوتے ہیں, وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ آپ ایسے سوسائٹیز میں رہتے ہیں کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یار ہمارا ملک کیوں ایسے نہیں ہے. وہ اسی لیے ایسے نہیں ہے کہ ہر 3 سال بعد پلگ نکال دیتے ہیں. اچھا, جو کرپٹ ہوتا ہے اس پہ ایسے کیس بنا دیتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ یہ کہہ سکے کہ دیکھیں میرے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے. نواز شریف کو 20 طریقے تھے نکالنے کے کہ وہ جرت بھی نہیں کر سکتا تھا کہ اس کے بعد واپس آئے. شہباز شریف پہ مقصود چپڑاسی کا بلیک اینڈ وائٹ کیس جو ہے 16 ارب روپے جس دن اس کو وہ کروا دیا. ہاں, میں یہ کہہ رہا ہوں. تو جب یہ ہوتا ہے, آپ ہر سیاستدان پہ 9 مئی کے بعد مرڈر کا, ٹیررزم کا کیس لگا دیتے ہیں. ویسے میں یہ اینٹی ٹیررزم کورٹس کی پیشیاں جو پچھلے 1.5 سال سے کر رہا ہوں, سیاستدان بہت دیکھیں, ٹیررسٹ ایک بھی نہیں دیکھا. لیکن مجھے یہ بتا دیں کہ اس میں جو ہے وہ پاکستان ترقی کیسے کرے گا, پاکستان کا نظام مستحکم کیسے ہوگا, سیاستدان اصولی کیسے بنے گا, بیوروکریٹ اپنا کام کیسے کرے گا. ایسا ہی ایف سی سے کرے گا, بہت زیادہ ایف ٹی آئی آئی کے لیے. آپ نے کہا, میں نے نہیں کہا. اوکے, چلے آپ کا بہت بہت شکریہ تیمور, تھینک یو سو مچ. اٹ واز I wish we could have more time with you, لیکن maybe we'll have another session. میں ابھی اور بھی 2-3 ایریاز تھے جس کو میں ٹچ کرنا چاہتا تھا.
لیکن پراببلی یہ نیکسٹ ٹائم جو ہم اس کو ٹچ کریں گے، کیونکہ یہ انسائڈ اکانومی، اور میں چاہتا تھا کہ میں آپ سے یہ بھی پوچھوں کہ اب اس کا وے فارورڈ کیا ہے. وے فارورڈ ظاہر ہے اس وقت شارٹ آنسر ہے وہ یہی ہے کہ ایک ایسی عوامی حکومت آئے جس کے پاس عوامی ووٹ کی طاقت ہو، وہ مشکل فیصلے کرے اور مشکل فیصلے کر کے وہ آگے اس ملک کو لے کر جائے. شاید شارٹ آنسر تو یہ ہے، لیکن جو لانگ آنسر ہے پراؤڈلی جو ایک ڈیٹیلڈ ہے جو سمجھانے کے لیے وہ ہم بعد میں کریں گے. آپ کو بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. تھینک یو سو مچ تیمور. تھینک یو. ویلکم. یہ تھی جی تیمور خان جھاگڑا ہمارے ساتھ، اور آج کا سیشن جو تھا وہ اکانومی کے اوپر تھا. میری بھی اکانومی کے معاملات جو ہیں وہ بہت زیادہ اچھے نہیں ہیں سمجھنے میں، تو مجھے امید ہے کہ آپ کو بھی سمجھ آئے گی، لیکن جو مجھے سمجھ آتی ہے بات میں اس پہ ضرور بات کروں گا. آرمی چیف صاحب کی بات جو انہوں نے کہی آج کے خواتین کے حوالے سے، انہوں نے کچھ وہ کہا، انہوں نے کہا ہو آر یو. تو آرمی چیف صاحب کو پہلے تو میں معذرت چاہتا ہوں ان کو، مطلب خیر معذرت کس بات کی معذرت نہیں میں چاہتا ہوں، میں اس معذرت کو میں واپس لیتا ہوں. اسکریچ دیٹ، کوئی معذرت نہیں ہے اس بات پہ. عمران خان نے بالکل درست بات کی تھی آج سے 1-2 دن پہلے، جب عمران خان نے تیسرا خط لکھا اور عمران خان نے کہا کہ آپ جھوٹ بولنا بند کریں. وہ میرے خیال سے ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہا تھا، تو ان کو نہیں پتا تھا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہا ہے اور ان کو بھی کہا ہے. لیکن یہ پیغام آپ کے لیے بھی تھا آرمی چیف صاحب، کہ آپ کے ہوتے ہوئے آپ کے دست شفقت، آپ کا جو آپ کے اس پر آپ کے انڈر یور وہ جو ہے زیر سایہ جو ہے جو کچھ ہوتا رہا یہاں پر اس ملک کی خواتین کے ساتھ، وہ ہوا ہے کہ جو اس ملک میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. ایسی ایسی چیزیں ہم نے دیکھی ہیں، ایسا سوشل فیبرک جو ہے اس کو آپ نے اس ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. اس کا کریڈٹ صرف اور صرف آپ کو جاتا ہے. اور آپ یہ باتیں کرتے ہیں کہ خواتین کی بات کرتے ہیں، ہو آر یو کی بات کرتے ہیں. آپ نے جو ہے نواز شریف کو جو ایک کینسر کی مریضہ سے الیکشن بہت بری طرح ہار گیا تھا، آپ نے ووٹ چینج کروا کے آپ نے اس کو بھی وہاں سے ایم ایل اے بنایا. سیالکوٹ کا ایک بندہ جو ریحانہ ڈار سے ایک بہت بڑی لیڈ سے ہارا تھا، آپ نے اس کو بھی جتوایا. یہ تو وہ 2 چیزیں مثالیں تھیں جو میں نے آپ کو دی. آپ نے 9 مئی جو آپ نے خود کروایا، عمران خان بار بار یہ کہتے ہیں، ہم یہ بار بار کہتے ہیں کہ 9 مئی کی صاف اور شفاف تحقیقات کروائیں، اور وہ اس لیے نہیں کروا رہے کہ 9 مئی اس نے کروایا ہے جس نے 9 مئی کی فوٹیج چوری کی ہے. تو جس نے بھی 9 مئی کی فوٹیج چوری کی ہے اسی نے 9 مئی کروایا. 9 مئی کے بعد آپ لوگوں نے جس طرح سے خواتین کے ساتھ کیا، لوگوں کی چادر اور چار دیواری کو پامال کیا، اپنے بوٹوں کے تلے جس طرح سے روندا، یہ تاریخ ہے اور تاریخ لکھی جا رہی ہے. اس کے اوپر بہت زیادہ کچھ بولا جا سکتا ہے. ایک 4 درجن سے بلکہ 5 درجن سے زائد خواتین جو ہیں ان کو آپ نے لاہور کوٹک تک جیل میں 1-1.5 سال سے زیادہ عرصہ ہوا ان کو رکھا. ابھی بھی یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ جو ہے بالکل بے قصور جو ہیں پچھلے تقریباً 2 سال سے جیل میں ہیں. اور آپ یہ بات کرتے ہیں کہ خواتین کے اس پر بات کرتے ہیں، ان کی حرمتوں کی بات کرتے ہیں، آپ اسلام کا حوالہ دیتے ہیں. معذرت کے ساتھ نہیں، سوری، پھر معذرت نہیں، اسکریچ دیٹ. آپ کو شرم آنی چاہیے، تھوڑی سی حیا کریں، آپ تھوڑی سی شرم کریں اور اس طرح کی جھوٹ نہ بولیں، اس طرح کی چیزیں نہ دیکھیں. یہ پوری دنیا، پورا ملک یہ دیکھ رہا ہے کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے. اس پورے ملک کے سامنے آپ جو کر رہے ہیں، آپ نے جس قسم کا جو اس ملک کی وہ جو ان چیزوں کو جس طرح سے آپ نے پیروں تلے روندا ہے، آپ نے جس طرح سے اپنی صرف سیاسی فائدے کے لیے، پھر آپ کہتے ہیں آپ کا سیاست سے تعلق نہیں ہے، آپ کا تعلق ہی صرف سیاست سے ہے، آپ کرتے ہی صرف سیاست ہیں. SIFC ہو آپ اس میں گھسے ہوئے ہیں، زراعت ہو اس کے اندر آپ گھسے ہوئے ہیں. آپ جو ہے وہ اسمگلنگ کی روک تھام کرنی ہو تو وہاں پر آپ کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں. جتنے ریٹائرڈ لوگ ہیں ان کو آپ آگے لے کر آ جاتے ہیں. اس ملک میں کوئی ایسا شعبہ ہے کہ جہاں پر آپ لوگ موجود نہ ہوں. ایک اس قسم کا آپ نے اس ملک کو ٹرن اراؤنڈ کر دیا. 26ویں ترمیم آپ لے کر آ گئے ہیں، ججوں کو آپ لے کر آ گئے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کو آپ نے پورا سویپ کر دیا، سپریم کورٹ کو آپ پورا کرنے جا رہے ہیں. تاریخ لکھی جا رہی ہے. تاریخ ہمیشہ ہر کردار کو یاد رکھتی ہے اور ہر بد کردار کو تو ہمیشہ یاد رکھتی ہے. تو اور تاریخ کا سب سے بڑا ظلم یہ ہے، میں یہ بار بار کہا کرتا ہوں، آخری بار ایک بار پھر کہوں گا کہ تاریخ کا سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہمیشہ یاد رکھتی ہے. اور تیری تاریخ یاد رکھے گی کہ آپ کے دور میں کیا کیا کچھ ہوتا رہا. آپ اپنی مرضی سے اپنے عدلیوں سے کیا کیا کچھ کرواتے رہے. اور خوف کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ وہ ایک دن ختم ہو جاتا ہے اور وہ ختم ہو رہا ہے. میں صرف آپ کا خیر ہونے کے ناطے آپ کو دوبارہ کہوں گا کہ نظر ثانی کیجیے. آپ کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.